बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अफगानिस्तान के मकामी अहकाम का कहना है कि मशरकी अफगानिस्तान में फ़िज़ाई हमले में तालिबान समेत 45 शहरी हलाक हो गए हैं। दूसरी तरफ हम बहुत ही अहम खबर से आपको आगाह करते चलें कि चाइना की इसराइल को वार्निंग, फ़लस्तीन या फिर ईरान पर हमले करने के बारे में सोचना भी नहीं। जो काम मुसलमानों को करना चाहिए था आज वो चाइना कर रहा है, क्योंकि चाइना खुलकर इसराइल के खिलाफ सामने आ गया है। याद रहे कि इसराइल ने ईरान पर हमला किया और उनके जहाज़ आए, ईरान पर हमला करके चले गए और ईरान के रडार उनको डिटेक्ट भी नहीं कर पाए। अब चाइना मैदान में आ गया और ये दुनिया की हिस्ट्री में पहली मर्तबा होगा कि ईरान और इसराइल के दरमियान एक ख़तरनाक जंग होने जा रही है। याद रहे कि यहाँ पर भारत और इसराइल का प्लान बिल्कुल ख़राब हो गया है, क्योंकि इसराइल ने भारत को सपोर्ट करते हुए ईरान पर हमला किया और ईरान पर हमला करने का मकसद चाइना को डराना था। लेकिन चाइना की तरफ से ये स्टेटमेंट आई है कि अगर हम अमेरिका के खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं तो इसराइल के खिलाफ क्यों नहीं। दूसरी तरफ चाइना के 40,000 फौजी तमाम मिसाइल सिस्टम समेत लद्दाख के अगले मोर्चों पर पहुंच गए। भारतीय अफवाज जंग के लिए तैयार रहे, शॉर्ट नोटिस पर किसी भी वक्त जंग के लिए बुला सकते हैं। फौजियों की छुट्टियां भी मंसूख कर दी हैं और राजनाथ सिंह ने बहुत ही खतरनाक जंग का ऐलान कर दिया है। प्यारे दोस्तों, चाइना का ईंट का जवाब पत्थर से देने का फैसला है, क्योंकि अमेरिका का कौंसलेट बंद करने और सफारती अमले निकालने का फैसला। अमेरिका का समुद्रों में जंगी मशकों के लिए ऑस्ट्रेलिया, जापान को भी बुला लाया। याद रहे कि इस वक्त अमेरिका के बहरी बेड़े भारत के समुद्रों में गश्त कर रहे हैं, जो कि चाइना पर हमले की ख्वाहिश रखते हैं। देखें नाज़रीन, सूरत-ए-हाल बहुत ही मज़ेदार बन चुकी है, क्योंकि चाइना खुलकर इसराइल के खिलाफ मैदान में आ गया है। यानी कि पाकिस्तान ने भी अभी तक इसराइल के खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं की, लेकिन चाइना ने यहाँ पर किसी को भी नहीं छोड़ा। साथ ही साथ चाइना ने ईरान के साथ दोस्ती की मिसाल भी कायम कर दी। ईरान को कहा कि हमने आपको कहा था कि हम आपके हर मुश्किल वक्त की घड़ी में आपके साथ खड़े हैं। एक तरफ चाइना ने ईरान के साथ बहुत ही ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की और दूसरा अब ईरान का जो दुश्मन होगा वो अब चाइना का ही होगा। यानी कि ईरान को सपोर्ट करते हुए पाकिस्तान के ब्लॉक में ईरान को शामिल कर दिया है। अब पाकिस्तान को भी ईरान से किसी किस्म का कोई ख़तरा नहीं है। यहाँ पर आपने एक बात याद रखनी है कि चाइना अमेरिका और भारत को खित्ते में अकेला कर रहा है और इसमें काफ़ी हद तक कामयाब भी हो चुका है। इसराइल जो कि बेवजह जंग में कूद पड़ा है, अब इसराइल और चाइना का भी आमना सामना होगा, लेकिन चीनी टेक्नोलॉजी का मुकाबला करना किसी के बस की बात नहीं। मज़ीद वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारी गुजारिश है कि जिन अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में जुड़ी बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि न्यूज़ से रिलेटेड जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप अहबाब को मिल सके। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको बताते चलें कि अफगानिस्तान के मशरकी सूबा हरात के ज़िला दरसन के गवादर अली अहमद फ़कीर यार ने बताया कि हलाक होने वालों में कम से कम 8 शहरी शामिल हैं। उन्होंने बताया कि खाम ज़ियारत के इलाके सिक्योरिटी फोर्सेस के फ़िज़ाई हमले में अब तक 45 अफराद हलाक हो चुके हैं, जिनमें तालिबान भी शामिल हैं। ये वाज़ेह नहीं कि बाकी 37 में से कितने आम शहरी थे और कितने तालिबान के रुकन थे। तालिबान के तर्जमान कारी मोहम्मद यूसुफ अहमदी ने एक जारी बयान में कहा कि हरात में 2 फ़िज़ाई हमलों में 8 शहरी हलाक और 12 ज़ख्मी हो गए हैं। प्यारे दोस्तों, 2 मकामी ओहदेदारों ने भी तस्दीक की कि वहां 2 मरतबा हवाई हमले हुए हैं। कारी मोहम्मद यूसुफ अहमदी ने कहा कि इस तरह के हमलों से हाल ही में रिहा होने वाले कैदी जो मामूल की ज़िंदगी गुजारने की ख्वाहिशमंद थे, एक बार फिर दुश्मन के खिलाफ हथियार उठाने पर मजबूर हो जाएंगे। अफगानिस्तान की वजारत दिफा का कहना है कि वो इलाकों में अफगानिस्तान के फोर्सेस हमलों में शहरियों की हलाकत के इल्ज़ामात की तहकीकात कर रहे हैं। बयान में कहा गया कि तहकीकात के नताइज को अवाम और मीडिया के साथ शेयर किया जाएगा। कौमी दफा और सिक्योरिटी फोर्सेस की जिम्मेदारियां हैं कि वो लोगों की जान व माल की हिफाजत करें और इस सिलसिले में वो तमाम मौके और सहूलियात इस्तेमाल करते हैं और किसी भी कोशिश की कोई कसर नहीं छोड़ेंगे।
ہمسایہ ضلع گزارہ کے ایک مقامی عہدیدار حبیب امینی نے واقعے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ فضائی حملے میں 45 افراد ہلاک اور کئی زخمی ہوئے ہیں۔ افغانستان میں امریکی فوج کے ترجمان کا کہنا تھا کہ انہوں نے ان فضائی حملوں میں حصہ نہیں لیا۔ ہرات کے گورنر کے ترجمان جیانی فراد نے خبر رساں ایجنسی کو بتایا کہ فضائی حملوں میں ہرات میں ہونے والے حملے میں کم سے کم 6 اہم طالبان کمانڈروں کو نشانہ بنایا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ شہریوں کی ہلاکت قریبی بارودی سرنگ کے دھماکے کی وجہ سے ہوئی ہے۔ یاد رہے کہ فروری میں طالبان کے ساتھ طے پانے والے معاہدے کے تحت امریکہ افغانستان سے اپنی فوج کو واپس بلا رہا ہے، جس کا مقصد طالبان اور افغان حکومت کے درمیان باضابطہ امن مذاکرات کی راہ ہموار کرنا تھا۔ تاہم طالبان کی جانب سے جن قیدیوں کی رہائی کا مطالبہ کیا گیا تھا ان پر اختلاف اور ملک بھر میں بڑھتے ہوئے تشدد نے پیش رفت میں رکاوٹ ڈال دی ہے اور ابھی بات چیت کا آغاز ہونا بھی باقی ہے۔ افغان امن معاہدے قیدیوں کے تبادلے پر بھی منحصر ہے۔ امریکہ اور طالبان کے درمیان ہونے والے امن معاہدے کے مطابق مارچ میں 1000 سیکورٹی فورسز کے بدلے میں تقریباً 5000 طالبان قیدیوں کو سرکاری جیلوں سے رہا کیے جانا تھا۔ تاہم قومی سلامتی کونسل کے مطابق حکومت نے اب تک 4019 طالبان کو رہا کیا ہے، جبکہ طالبان نے ان 1000 قیدیوں میں سے نصف کو رہا کیا جن کی رہائی پر اتفاق کیا گیا۔ افغانستان کے خود مختار انسانی حقوق کمیشن نے حال ہی میں کہا ہے کہ اس سال کے پہلے 6 مہینوں میں مجموعی طور پر 880 واقعات میں 1213 شہری مارے گئے اور 1714 زخمی بھی ہوئے ہیں۔ پیارے دوستو، اگر اس پوری صورتحال پر نظر دہرائی جائے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ مسلمانوں کو ہی مسلسل کیوں ٹارگٹ کیا جاتا ہے، کیونکہ پچھلے کئی دہائیوں سے جتنے بھی یہودی طاقتیں ہیں وہ ایک ہو کر بیٹھی ہیں اور آپس میں ہی سرمایہ کاری کر رہی ہیں اور مسلمانوں کو ہی ٹارگٹ کر رہی ہیں۔ لیکن اب ان تمام تر چیزوں کو ہینڈل کرنے کا وقت آ گیا ہے، کیونکہ ان تمام تر صورتحال کو اب چین ہینڈل کر رہا ہے۔ یعنی کہ روس کو بھی الگ کر لیا ہے، ایران بھی اپنے ساتھ ہے اور ترکی کو بھی پاکستان کے بلاک میں شامل کر لیا ہے۔ اب تمام تر ممالک پاکستان کے ساتھ ایک تو سرمایہ کاری کریں گے اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان کے ساتھ تعلقات کو اور زیادہ بہتر بنائیں گے۔ اسرائیل کے خلاف کوئی بھی جنگ میں تیار نہیں تھا، لیکن ایران پر حملے کے بعد اسرائیل اور اب چین آمنے سامنے ہیں۔ یاد رہے کہ یہ خطے میں جتنی بھی صورتحال ہے اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں بھارت کا بھی ہاتھ ہے، کیونکہ بھارت کئی دہائیوں سے پاکستان کے ساتھ جان بوجھ کر معاملات کو خراب کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ہر مرتبہ بھارت کی طرف سے کارروائی کی گئی اور پاکستان نے خاموشی سے جواب دیا۔ آج پھر بھارتی فوج کی جانب سے لائن آف کنٹرول پر جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزیاں مسلسل جاری ہیں۔ کشمیر سے ملنے والی اطلاعات کے مطابق لائن آف کنٹرول پر کھٹائی سیکٹر میں بھارتی فوج نے آج ایک بار پھر سول آبادی پر شدید گولہ باری کی۔ بھارتی فائرنگ کے نتیجے میں عام شہری 72 سالہ بزرگ خاتون مصدقہ بیگم شدید زخمی ہو گئیں۔ انہیں طبی امداد کے لیے فوری طور پر مقامی ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پیارے دوستو، پاکستانی فوج نے فوری طور پر جوابی کارروائی کی، جس سے دشمن کی کمر ٹوٹ گئی اور اس کی توپیں خاموش ہو گئیں۔ اس طرح کی صورتحال پہلے بھی چلتی رہی ہے اور آگے بھی آپ دیکھیں گے کہ انڈیا کی طرف سے چلتی رہے گی، لیکن پاکستان کوئی غلط فیصلہ نہیں کرے گا۔ پاکستان بس موقع کی تلاش میں ہے اور موقع پر چوکا لگانے کے لیے پاکستان تیار بیٹھا ہے۔ پیارے دوستو، ہماری ویڈیو کو ہر جگہ پر شیئر کیجیے گا تاکہ پوری دنیا کو پتہ چلے اصل معاملات کیا ہیں، اور اگر آج کی ویڈیو آپ احباب کو ہماری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور پاک آرمی اور عمران خان صاحب کے حق میں ایک نعرہ کمنٹس میں ضرور لگا دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔